अमेरिका ने भारतीय स्पॉन्सर्ड कलअदम BLA के बाद मजीद ब्रिगेड को भी दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। अमेरिकी महकमा खारजा के मुताबिक मजीद ब्रिगेड जाफर एक्सप्रेस, गवादर पोर्ट और कराची समेत कई हमलों में मुलव्वस है। इकदाम ट्रंप इंतजामिया के दहशतगर्दी के खिलाफ अज़्म को जाहिर करता है। ऐसी तंजीमों की नामजदगी दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई में अहम किरदार अदा करती है। वज़ीर आला बलोचिस्तान का अमरीकी फैसले का खैर मकदम। सरफराज बुगटी ने कहा, अमरीकी इंतजामिया के सामने मुकदमा पेश करने का क्रेडिट वफाकी हुकूमत और फील्ड मार्शल को जाता है। दहशतगर्द ग्रुपों ने तवील अरसे से नस्ली और हुकूक की झूठी आड़ में बेगुनाहों का खून बहाया। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने भारतीय प्रॉक्सीज पर पाबंदी कामयाब सिफारतकारी का नतीजा करार दिया। और भारत ने दरिया सतलुज पर बगैर इत्तला के पानी छोड़ दिया। कसूर में गंडा सिक के मुकाम पर 50,500 क्यूसिक का रैला। दरिया में निचले दर्जे का सैलाब, इतराफ की बस्तियों को खतरा। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के बयानिए की जीत। मोदी के यारों, वतन के गद्दारों को बड़ा धचका। अमेरिका ने बलूचिस्तान में मासूम शहरियों और फोर्सेस पर हमलों में मुलव्वस भारतीय स्पॉन्सर्ड कलअदम BLA के बाद मजीद ब्रिगेड को भी दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। अमरीकी महकमा खारजा के मुताबिक मजीद ब्रिगेड जाफर एक्सप्रेस और गवादर पोर्ट समेत कई हमलों में मुलव्वस है। कराची एयरपोर्ट पर हमले की जिम्मेदारी भी BLA ने कबूल की। इक़दाम ट्रंप इंतजामिया के दहशतगर्दी के खिलाफ अज़्म को जाहिर करता है। ऐसी तंजीमों की नामजदगी दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई में अहम किरदार अदा करती है। वज़ीर आला बलूचिस्तान का अमरीकी फैसले का खैर मकदम। सरफराज बुगटी ने कहा, अमरीकी इंतजामिया के सामने मुकदमा पेश करने का क्रेडिट वफाकी हुकूमत और फील्ड मार्शल को जाता है। दहशतगर्द ग्रुपों ने तवील अरसे से नस्ली और हकूक की झूठी आड़ में बेगुनाहों का खून बहाया। कोई भी वजह शहरियों के कत्ल का जवाब नहीं बनती। दुनिया को दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद होना चाहिए। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने भारतीय प्रॉक्सीज पर पाबंदी कामयाब सिफारतकारी का नतीजा करार दी। कहा, हमारा मौक़िफ़ अमेरिका समेत दुनिया भर में कबूल किया जा रहा है। पाकिस्तान ने कुलभूषण और दीगर के खिलाफ जो शवाहिद दिए आज साबित हो गए। पाकिस्तान का सिंतास मुआहदे की तशरीह पर सालिसी अदालत के फैसले का खैर मकदम। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि फैसला पाकिस्तान के तारीखी मौक़िफ़ की तायीद। अदालत ने करार दिया, भारत मगरबी दरियाओं का पानी पाकिस्तान के इस्तेमाल के लिए छोड़े। फैसला हतमी और फरीक़ैन पर लाजिम है। भारत सैलाब की पेशगी इतला के मुआहदे से भी फिर गया। दरिया सतलुज में बगैर इतला के सैलाबी रेला छोड़ दिया। कसूर में गंडा सिंह के मकाम पर 50,500 क्यूसिक का रेला। दरिया में निचले दर्जे का सैलाब, अतराफ की बस्तियों को खतरा। पाकिस्तान ने फील्ड मार्शल से मंसूब बातों पर भारत का बयान मुस्तरद कर दिया। मुबैना एटमी ब्लैकमेलिंग का बयानिया गुमराह कुन, पाकिस्तान ताकत के इस्तेमाल या धमकी देने की पॉलिसी के सख्त खिलाफ है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का दो टोक बयान। कहा, पाकिस्तान जिम्मेदार एटमी ताकत है। जामे कमांड और कंट्रोल निज़ाम मुकम्मल सिविल निगरानी में काम करता है। भारत की किसी भी जारियत का फौरी और मौसर जवाब दिया जाएगा। मुमकिन बिगड़ती हुई सूरत हाल की तमाम तर जिम्मेदारी भारतीय क़यादत पर आयद होगी। डोनाल्ड ट्रंप ने फिर पाक भारत जंग बंदी का क्रेडिट ले लिया। बोले, पाकिस्तान और भारत समेत दुनिया में 5 जंगें रुकवाई। रूस यूक्रेन मसला भी हल हो जाएगा। अमरीकी सदर का जुम्मे को रूसी हम मनसब से मुस्बत बातचीत की तवक्को। बोले, रूस से यूक्रेन के कुछ इलाके वापस लेने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान ने हर जगह अमन और भारत ने जंग की बात की। ये जंग शुरू भारत ने की और ख़त्म हमने। पाक फौज ने दुश्मन को तारीखी जवाब दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी का भिट शाह में खिताब। बोले, इंडिया एकतरफा तौर पर सिंतास मुआहदा मुअत्तल नहीं कर सकता। दरियाए सिंध पर हमला तहजीब और सकाफत पर हमला करार। शाह महमूद कुरैशी 9 मई के मजीद 2 मुकदमात में बरी। यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, महमूद रशीद और उमर सरफराज चीमा समेत 6 मुल्जिमान को 10 साल कैद। सनम जावेद और आलिया हमजा को 5-5 साल की सजा। आयशा भट्टा और बानी के सिक्योरिटी गार्ड हाफिज अरशद को भी 10 साल कैद। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने फैसला सुना दिया। 5 कम उम्र मुल्जिमान समेत 18 मुल्जिमान बरी।
انصاف کا قتل ہوا، سزائیں نامنظور۔ تحریک انصاف نے فیصلہ مسترد کر دیا، عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان۔ بیرسٹر گوہر کا چیف جسٹس سے 9 مئی واقعات پر کمیشن بنانے کا مطالبہ۔ ملک میں آئین ہے نہ ہی قانون، ہم کھڑے رہیں گے، لڑتے رہیں گے۔ محمود خان اچکزئی اور اسد قیصر کی گفتگو۔ ارکان کا پارلیمنٹ کے اندر اور باہر احتجاج، قومی اسمبلی میں ہنگامہ، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ ڈالیں، پارلیمان کے باہر دھرنا بھی دیا۔ عوام کی خدمت 1 پوائنٹ ایجنڈا، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے ہمیشہ مشکل فیصلے کیے۔ شہباز شریف اور مریم نواز بھی دن رات عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ نواز شریف کا پارٹی اجلاس میں اظہار خیال، وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی شریک۔ سیاسی امور پر مشاورت، اپوزیشن کی احتجاجی تحریک سے متعلق تبادلہ خیال، حکومتی معاملات اور پارٹی امور پر گفتگو، معاشی صورتحال اور کرپشن کی روک تھام کے اقدامات بھی زیر غور۔ کراچی میں ڈکیتی مزاحمت پر مزید 2 شہری قتل۔ نیو کراچی میں سندھ گورنمنٹ اسپتال کے قریب فائرنگ سے 1 شخص جاں بحق۔ پولیس کے مطابق شہری اور ڈاکوؤں میں فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ گولی ہوٹل پر بیٹھے شیر جان کو جا لگی۔ کورنگی میں بھی ڈکیتی مزاحمت پر شہری جان سے گیا، فرار ہوتے ہوئے 1 ڈاکو پکڑا گیا، شہریوں کے تشدد سے ہلاک۔ رواں سال کراچی میں ڈکیتی مزاحمت پر 59 شہری جاں بحق ہو چکے۔ لاہور کے علاقے میں مبینہ پولیس مقابلہ، 2 ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے۔ سی سی ڈی کے مطابق ہلاک ملزمان میں بزرگ خاتون کے کانوں سے بالیاں نوچنے والا بھی شامل۔ شناخت وراثت علی کے نام سے ہوئی۔ اسلام آباد میں جائیداد کے تنازع پر تہرے قتل کی لرزہ خیز واردات۔ ملزم نے چھریوں کے وار سے باپ اور 2 بہنوں کی جان لے لی، کمسن بھانجا زخمی۔ پولیس نے ملزم کو کر لیا گرفتار، آلائے قتل برآمد۔ غزہ میں میڈیا کیمپ پر اسرائیلی بمباری میں شہید الجزیرہ ٹی وی کے رپورٹر انس شریف کو آنسو اور سسکیوں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ صحافیوں کے جنازوں میں رقت آمیز مناظر نے دل دہلا دیے۔ دوحہ ہیڈ آفس میں شہداء کو خراج عقیدت۔ قطر، اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل اور یورپی یونین کی صحافیوں کے قتل کی مذمت۔ مغربی کنارے میں شہریوں کی ریلی۔ صہیونی فوج کے پناہ گزین کیمپوں پر بھی حملے، 69 فلسطینی شہید۔ بھوک سے بھی مزید 5 افراد جاں بحق۔ دو بڑی طاقتوں کے درمیان نئی تجارتی جنگ نومبر تک ٹل گئی۔ امریکہ نے چینی مصنوعات پر ٹیرف میں نرمی کی مدت میں 3 ماہ کی توسیع کر دی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ چین کا بھی اضافی 10% ٹیرف برقرار رکھنے کا اعلان۔ امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر آسٹن میں فائرنگ سے 3 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ پولیس نے حملہ آور کو گرفتار کر لیا، شناخت ظاہر نہیں کی۔ پینسلوینیا میں اسٹیل فیکٹری میں دھماکے کے بعد آتش زدگی، 1 مزدور ہلاک، 10 زخمی ہو گئے۔ سعودی عرب میں شاہ عبدالعزیز بین الاقوامی مقابلہ برائے حفظ قرآن اور تفسیر کا فائنل راؤنڈ۔ ججز پینل نے مکہ مکرمہ میں 31 شرکاء کی تلاوت کلام پاک سماعت کی۔ متعدد ممالک سے امیدوار مقابلے میں شریک۔ میچ جیتو، سیریز جیتو، شاہینوں کے پاس سنہری موقع۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ون ڈے سیریز کا تیسرا اور فیصلہ کن معرکہ آج ہوگا۔ میچ شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ پہلا میچ پاکستان کے نام رہا۔ بارش سے متاثرہ دوسرے میچ میں ویسٹ انڈیز نے فتح حاصل کی۔ سیریز 1-1 سے برابر ہے۔ سعودی عرب میں شاہ عبدالعزیز بین الاقوامی مقابلہ برائے حفظ قرآن اور تفسیر کا فائنل راؤنڈ۔ ججز پینل نے مکہ مکرمہ میں 31 شرکاء کی تلاوت کلام پاک سماعت کی۔ متعدد ممالک سے امیدوار مقابلے میں شریک۔ میچ جیتو، سیریز جیتو، شاہینوں کے پاس سنہری موقع۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ون ڈے سیریز کا تیسرا اور فیصلہ کن معرکہ آج ہوگا۔ میچ شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ پہلا میچ پاکستان کے نام رہا۔ بارش سے متاثرہ دوسرے میچ میں ویسٹ انڈیز نے فتح حاصل کی۔ سیریز 1-1 سے برابر ہے۔